आई विल टॉक अबाउट दैट कंपनी, बट पहले मैं उसकी तमाम फॉर्मेलिटीज तो पूरी कर लूँ ना। और ये वो कंपनी है। राजा रियाज साहब से मेरा एक सवाल है कि आप बड़ा भाई भाई कर रहे थे, सैफ भाई जो है वो कंपनी खोलेंगे और मिस्टर कैन जो हैं वो इनको पैसा देंगे, और जब इनके अकाउंट ओपन होंगे तो ये मिस्टर कैन को पैसे वापस कर देंगे। तो ज़ाहिर है आप सैफ भाई के पास, आप सब सिचुएशन सामने है, सैफ भाई आपके कह रहे हैं कि मेरे पास आना टका भी नहीं है। अब माशाल्लाह से आपने अपनी कंपनी खोल रही है, तो आप सैफ भाई पे एहसान करें और जो है आप इन 6 लाख ख़ानदानों को अपने साथ जोड़ें इस कंपनी में, हमें छोड़ के, मुझे छोड़ के बाकी जो 6 लाख ख़ानदान है, 5 लाख कुछ 9,999 जितने भी बनते हैं, मेरा मैथ थोड़ा कमज़ोर है, तो उनको जोड़ें आप और इस कंपनी को आप इन ख़ानदानों के साथ जोड़ें और इस कंपनी को चलाएं। ठीक है, मैं अपने लिए बात नहीं कर रही, मैं बाकी ख़ानदान की बात कर रही हूँ। बेशक मुझे नहीं ज़रूरत, ना मैं इस कंपनी का या इसको हिस्सा बनना चाहती हूँ, मैं उन बाकी ख़ानदानों की बात कर रही हूँ जिनका आप दर्द रखते हैं और जो हकीकतन दर्द रखते हैं आप और नवीद साहब। तो नज़र आना चाहिए कि आप वाकई दर्द रखते हैं। तो अब ये वक्त आ गया है अमली तौर पर लोगों को दिखाने का कि आप वाकई ही दर्द रखते हैं और आप इन लोगों को अपने साथ जोड़ें इस कंपनी में। माशाल्लाह से आपकी कंपनी इंटरनेशनल है, मलक नवीद साहब की इंटरनेशनल है। तो 2.5 लाख ख़ानदान आप लें, 2.5 लाख ख़ानदान वो लें और अपने साथ जोड़ें लोगों को और इस कंपनी को चलाएं। बेस्ट विशेज़। अस्सलाम वालेकुम। जी ब्रदर, मुझे नहीं समझ आ रही मैं इसके ऊपर क्या कमेंट करूं। अल्लाह माफ़ी दे। मैं खुद अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2 बेटियों का बाप हूँ। उस मोहतरमा ने जो भी आज दिन तक मेरे लिए गुफ्तगू फरमाई वो आपके सामने है। किन किन लफ्ज़ों से क्या क्या अलकाबात उसने मुझे दिए, क्या क्या खिताबात दिए। लेकिन फिर भी कुछ भी है वो मेरी बेटियों की जगह पे है। और एक टाइम था कि वो ग्रुपों में बाकायदा मुझे अब्बा जी कह के बुलाया करती थी। उसका अपना ज़र्फ़ है, मेरा अपना ज़र्फ़ है। और दिस इज़ फैक्ट कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर रात हर शख्स को माफ़ करके सोता हूँ। तो पहली बात तो ये ज़हन में रख लेंगे, मेरे दिल में कोई ऐसी बात नहीं है। वो मेरी बेटियों की जगह पे है। आगे आ जाते हैं। जावेद ख़ान ने कोई मेरा बाप मारा हुआ है या मैंने उसका मारा हुआ है, कोई हमारी कोई ज़ाती दुश्मनी है, इख्तिलाफ़ राय है ना। वो एक नया आदमी है नेटवर्किंग में। मैंने उस शख्स से आप अपने लेवल पे पूछ के देखिएगा कि क्या राजा रियाज ने आपको फ्रॉम द डे वन एक बात समझाई थी या नहीं समझाई थी कि लोग आपका कंधा इस्तेमाल करेंगे। खालिद जावेद को ये बात समझाई थी या नहीं समझाई थी कि लोग आपका कंधा इस्तेमाल करेंगे और कुछ भी नहीं करेंगे। अब हुआ क्या, हिसाब वही है जी, कदम बढ़ाओ जी फलाना साहब हम तुम्हारे साथ हैं। बस वो सरदारी, वो नंबरदारी, वो चाहे असमा हो, जावेद खान हो, एक्स वाई जी, वो कोई भी शख्स हो ना, ये भूल गए कि भाई हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। और दूसरी चीज ये कि ना तजर्बाकारी ना, क्योंकि उनकी लाइफ का शायद ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था। जावेद खान साहब बात तो करते हैं ना, वो उधर लोकली बनों में अगर किसी थाने में जाके अगर कोई काम करवा लेते होंगे, तहसील में जाके अगर कोई काम करवा लेते होंगे, या डीसी से मिल के अगर कोई काम करवा लेते, तो लोकल बहुत सारी इस तरह की चीजें पॉसिबल होती हैं। लेकिन इतने हाई प्रोफाइल केसेस में और इस्लामाबाद में वो चीज़ नहीं चलती है। वन थिंग। नंबर टू, ये खैबर पख्तूनख्वा का एक अलग से कल्चर है। वहाँ जरगा सिस्टम होता है, वहाँ कोई और भी तरतीब है वहाँ के पुलिस के डिपार्टमेंट की। एनी हो, बट इस्लामाबाद इज टोटली अ डिफरेंट सिटी। तो धक्के खाने से इंसान को समझ में आती है ना। मैं अब क्या कहूँ अब इस मोहतरमा को, माजी में क्या होता रहा है। बस वो जिसे ने किसी ने कहा ना कि कुत्ता तेरा कान ले गया, वो कुत्ते के पीछे उसने कान को हाथ लगा के नहीं देखा। अब किसी ने छोड़ी होगी कि राजा रियाज ने कोई एमएलएम कंपनी बना ली है। होना तो ये चाहिए था कि वो पहले चेक तो करते, तस्दीक तो कर लेते भाई
کہ وہ واقعی کوئی MLM کمپنی ہے بھی صحیح یا نہیں ہے تو گزارش میں صرف اتنی کرنا چاہوں گا، وہی بات ہے کہ جیسے پاسٹ میں غلطیاں کی، بس جلد بازی میں نا، وہ ہوتا ہے نا جیسے میڈیا چینلز کی ہوتی ہے آپس میں ٹکر کہ سب سے پہلے جناب ہم خبر دے رہے ہیں، تو بس وہ جلد بازی اور چودراہٹ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ حالانکہ جو کمپنی میں ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی ہے، آئی ایم گوئنگ ٹو سٹارٹ، ابھی ان پروسیس ہیں، اس کی چیزیں ہیں، یہ کوئی MLM کمپنی نہیں ہے، کوئی نیٹ ورک مارکیٹنگ کمپنی نہیں ہے، نہ کوئی انویسٹمنٹ لینے والی کمپنی ہے۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، وہ ایک سمپلی ایک ٹریڈیشنل کمپنی ہے، بزنس ہے۔ I will talk about that company بٹ پہلے میں اس کی تمام فارمیلٹیز تو پوری کر لوں نا۔ اور یہ وہ کمپنی ہے کہ بے شمار لوگ جانتے ہیں، آج کا نہیں، میرا خیال یہ کہ پچھلے کوئی 10-12 سال سے شاید زیادہ عرصہ ہو گیا۔ کیا میرے پاکستان میں سیٹ اپس نہیں ہے؟ کیا ہماری کمپنیز نہیں ہیں پاکستان میں؟ یہ اسی چیز کی کنٹینیوٹی ہے نا۔ ہر شخص کہتا ہے کہ اچھا یار ذرا بہتر سے بہتر کی تلاش میں جائیں۔ تو دبئی از اے ہب آف بزنس۔ تو یہ میرا پچھلے سال سے پلان تھا، اور بہت سارے احباب کو اس بارے میں پتہ بھی ہے کہ بھئی میرا پلان ہے کہ بھی میں نے ادھر یہ کام کرنا تھا۔ تو خیر وہ سیکیور انیکس والے معاملات پینڈنگ گئے، تو سیکیور انیکس ہوتی بھی تب بھی یہ ساتھ ہونی تھی۔ میں آپ کو مزے کی بات یہ بھی بتاؤں، دونوں صورتوں میں ہونی تھی، لیکن چونکہ سیکیور انیکس والے معاملات پینڈنگ میں چلے گئے تو مجھے ایک فری ٹائم مل گیا۔ تو میں نے کہا چلے یار جو لگیا تھا، جو ہو سکتا ہے میں وہ کر لوں، تو میں وہ کر رہا ہوں۔ اب آگے کی جو باتیں ہیں کہ جی 2.5 لاکھ بندہ جو ہے وہ ملک نوید صاحب پہ ایڈجسٹ کر لے، تو 2.5 لاکھ جو ہے وہ راجہ ریاض کر لے، تو گزارش میں صرف اتنی کر رہا ہوں کہ جب ہم کر رہے تھے نا، تو چلے سارے 10 میں کہتا ہوں جی جاوید خان کو بھی ایک طرف چھوڑ دیتے، ڈاکٹر مدنی صاحب کو بھی ایک طرف چھوڑ دیتے، اور بھی بہت سارے احباب کو ایک طرف چھوڑ دیتے ہیں نا، کہ جنہوں نے اس وقت پتہ نہیں کیا کچھ کہا تھا۔ انہوں نے ریسنٹ سٹیٹمنٹ کیا دی تھی جب میں نے ایک بات کہی تھی سیکیور انیکس کے حوالے سے، اور دس از فیکٹ کہ سیکیور انیکس تو آج بھی چل رہی ہے نا۔ تو میں نے یہ کہا تھا کہ سیکیور انیکس تو کسی کا ابا بھی نہیں بند کروا سکتا، تو انہوں نے آگے سے یہ کہا تھا کہ پتہ نہیں اپنے بچے کا نام لیا تھا، پتہ نہیں کیا نام مجھے بھول گیا، کہ جی کسی کا ابا تو بند نہیں کروا سکتا، لیکن فلاں کی اماں نے بند کروا دیا ہے، میرے بیٹے کا نام یہ ہے۔ اب پھر راجہ ریاض، ابھی جو میں بات کہتا ہوتا نا کہ راجہ ریاض یاد آئے گا، ابھی نہیں، یہ ذرا 2 4 6 8 10 ذرا پیشی ہم بھگت لیں نا، پھر بڑی شدت سے یاد آئے گا راجہ ریاض۔ تو میں صرف ایسے تمام احباب کے لیے دعا کر سکتا ہوں۔ میں فردر اب کسی بھی میٹر میں اس لیے نہیں پڑھنا چاہتا کہ اب مجلس شورا ہے، ایک بندہ نہیں ہے اس میں بھائی، اس میں پتہ نہیں 32 ہیں کہ 36 لوگ ہیں، ادھر سے جاوید خان ہیں، ادھر سے قمر زیدی صاحب بھی ہیں، خالد فاروق صاحب بھی ہیں، شاہ فیصل ہے، اور بہت سارے احباب ہیں۔ ملیں، بیٹھے، کوئی رستہ نکالیں، کوئی فیزیبل، کوئی پریکٹیکل، تو اللہ بہتر کرے گا۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ذرا بلا دینا فار دا ٹائم بھی، تلخیاں بلائے۔ غلط آدمی بیچ میں سے نکل گیا نا، جس کے لیے یہ کہا گیا نا کہ اس کو تو کک آؤٹ کر دیا گیا، ٹھیک ہے، اوکے، وہ کک آؤٹ ہو گیا، وہ نکل گیا۔ اب آپ ہے نا، آپ آئے تھے نا، بڑی چاہت سے آئے تھے نا، وہ چاہے نیب سے لے کے دے دیتے، چاہے سیف الرحمان نیازی سے لے کے دے دیتے، چاہے کوئی اور کوئی درمیانی راستہ نکال لیں، تو وقت وقت کی بات ہوتی ہے۔ میری باتیں تلخ ضرور ہوتی ہیں، لیکن سمجھ بڑی بعد میں آتی ہے۔